इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। जैसा कि मैंने कल बताया था कि शहबाज शरीफ साहब ने मुझे मिलने की दावत दी है और आज मैं आया था, उनसे मुलाकात हुई है। सबसे पहले तो हमने बलूचिस्तान के वाक़े पर उनसे इज़हार ताज़ियत भी की है और दहशतगर्दी की इस वाक़े की, दहशतगर्दी जहाँ पर भी होती है हम उसकी हमेशा से मज़म्मत करते आए हैं और इसके बाद भी मज़म्मत करेंगे इंशाल्लाह। जो हमारे सूबे के मसाइल हैं, चाहे वो NFC है, चाहे हमारा CRBC है, चाहे हमारा NHP हैं और जितने भी हमारे बाकी बकायाजात हैं वफाक पर, उन हवाले से बात हुई है और दहशतगर्दी के हवाले से एक मुश्तरका लाएअमल पर बात हुई है और जो हमारा AIP का तकरीबन 26 अरब रुपए अभी तक खैबर पख्तूनख्वा अपनी जेब से मर्ज अजला में, हमारे जो कबायली अजला हैं उसमें लगा चुका है, तो उस बारे में हुई हैं। बहरहाल शहबाज शरीफ साहब ने एहसन इकबाल साहब को और बाकी टीम को हिदायत जारी कर दी है कि वो मुज़म्मिल असलम साहब से आज ही इस हवाले से मीटिंग करे और जो हर मुमकिन कोशिश होनी चाहिए कि ये मसले हल हों। तो इंशाअल्लाह ताला इसके बाद जो हैं 1-2 मीटिंग्स और होंगी इसी हवाले से जो डिस्कशन हुई, और दहशतगर्दी के हवाले से भी एक मीटिंग 2 और होंगी। तो उसमें जो है बाकायदा जब फैसले होंगे तो वो आपके सामने रख दिए जाएंगे। अभी इन बातों पर डिस्कशन हुई। आपकी इमरान खान से मुलाकात के हवाले से भी कोई आपने दरख्वास्त की है PM साहब को कि मुझे मिलने दिया जाए? कोई बातचीत? सर मैं थोड़ा सा ऐड कर लूँ तारिक सुमैर M न्यूज़ से। आप ये बताइए कि जो बलूचिस्तान में इतना खौफनाक वाक़यात हुए उस पर आपने पहली दफ़ा बड़ा, आप हमेशा बयान देते हैं दहशतगर्दी के हवाले से, पहली दफ़ा आपका जो बयान था क्लैरिटी से आया कि दहशतगर्द जो हैं उनके साथ कोई नरमी नहीं होनी चाहिए। अंदर जो आपकी वज़ीर-ए-आज़म से गुफ्तगू हुई है, क्या चारों चीफ मिनिस्टर जो प्राइम मिनिस्टर के साथ कोयटा ना जाएं, यकजहती का इज़हार करेंगे बलूचिस्तान के अवाम के साथ और दहशतगर्दी के खिलाफ मिलकर लड़ें और दुनिया को और दहशतगर्दों को पैगाम दें? सबसे पहली बात कि शायद इससे पहले आप जो हैं कोई पहाड़ी एरियाज़ में होंगे तो आपको क्लैरिटी से मेरे बयान सुनाई नहीं दिए होंगे। क्लैरिटी से हम पहले से बोल रहे थे और अभी जो हैं आप नीचे आए हैं और आपके कान माशाल्लाह जो है वो सही काम कर रहे होंगे, तो आपको इसलिए क्लियरिटी से सुनाई दिया। नहीं, हमारे ये सीनियर बंदे हैं सर, इस तरह ना करें। मैं यार मजाक कर रहा हूँ। हाँ, ये PM के हाँ, और हमारी जो क्लियरिटी है वो स्टार्ट से ही है। दहशतगर्दी का ना ही कोई सूबा होता है, ना ही मुल्क होता है, ना ही मज़हब होता है, और जो दहशतगर्दी करता है तो उसकी बैसियत पाकिस्तानी हम सबको मजम्मत करनी भी चाहिए और इंशाल्लाह आगे भी करेंगे। इमरान खान मैं माजरत चाहता हूँ अगर आप खान से मुलाकात के हवाले से PM को आपने कोई रिक्वेस्ट की है कि मेरी मुलाकात नहीं होने दी जा रही? उनकी बहनों की जो मुलाकात नहीं करवाई जा रही, इससे मुतल्लिक सर आप नहीं कोई नहीं इसके हवाले आपने भी नहीं बोला कि मुझे मिलने दिया जाए खान से? जवाब नहीं, कोई आपको उन्होंने टाइम फ्रेम दिया कि कब तक आपको 1000 रुपए का मुतालबा करते हैं? फिर जो दहशतगर्दी के हवाले से 3% देना था उसकी बात होती है, NFC में तब्दीलियों की बात हो रही है, इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ रखा है? ये तमाम चीज़ें जो हैं उनके सामने रखी हैं और जो मेरे ख्याल में प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के एहसन इकबाल साहब हैं उनको, और फाइनेंस सेक्रेटरी और फाइनेंस मिनिस्टर डेफिनेटली उन्होंने हिदायत जारी की है कि वो मुज़म्मिल असलम साहब से बैठे, आज ही बैठे और इन चीज़ों को जो है देखें। 8 फरवरी को आ रहे हैं सियासी किसी चीज़ पर बात नहीं है। 8 फरवरी का क्या प्लान है? 8 फरवरी का सियासी कमेटी की जो लोग हैं उनको कहते रहते हैं कि आप बैठे आए हमारे साथ मुज़ाकरात करें। वज़ीर-ए-आज़म साहब आज आपको बाकायदा तौर पे उन्होंने कोई बात की है कि आए हमारे साथ बैठे मुज़ाकरात करें, कोई आगे का जो है वो हल निकालते हैं? पाकिस्तान स्पेसिफिक बात हुई है सारी। तीरा ऑपरेशन के बारे में बता दीजिए, क्या तीरा ऑपरेशन के बारे में बातचीत हुई? जो नकल मकानी की जा रही है वहाँ पे उसके हवाले से 4 अरब रुपए का इल्जाम आप पे लगाया जा रहा है, उसके हवाले से कोई बातचीत की गई? देखें 4000 अरब नहीं, हम तो 4 अरब रुपए नहीं, हम तो 5300 अरब रुपए जो IMF का रिपोर्टेड हैं उसका
الزام نہیں لگاتے ہیں، وہ چارج شیٹ ہے ان کے خلاف جو 4 ارب کی باتیں کرتے ہیں، اور یہ ساری جو ہیں سیاسی بیان بازیاں ہیں جو 4 ارب روپے ہیں۔ 5300 ارب روپے کی بات اگر ہم کرتے ہیں تو وہ IMF نے رپورٹ کی ہے، وہ ہم الزام نہیں لگا رہے ہیں۔ 4 ارب روپے جو ہیں تھوڑی رقم ہے، جو میرے تیرا کے لوگ قربانی دے رہے ہیں اس کے لیے 4 ارب روپے کچھ بھی نہیں ہے۔ جو میرے خرم کے لوگ قربانی دے رہے ہیں ان کے لیے یہ رقم کچھ بھی نہیں ہے۔ جو باجوڑ کی عوام قربانی دے رہے ہیں یہ رقم کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ اگر فرض کریں ان پیسوں پر تنقید کریں گے تو آپ اس قربانی کو رد کریں گے، تو میرے خیال میں اس قربانی کو آپ قدر کی نگاہ سے دیکھیں۔ وہ پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے لیے قربانی دے رہے ہیں، اور ہمارے جتنے بھی خیبر پختونخوا کے، چاہے وہاں پر فوجی ہیں، چاہے وہاں پر پولیس ہیں، CTD ہیں یا ہماری عوام ہے، وہ جو ہیں آپ کو اسلام آباد میں جب آپ آرام سے سوتے ہیں تو وہاں پر وہ قربانیاں دے رہے ہوتے ہیں۔ تو میرے خیال میں تمام لوگوں کو ان قربانیوں کا احساس کرنا چاہیے اور ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے جس سے ان کی دل آزاری ہو۔ کہ بانی کے حوالے سے کی ملاقات کے حوالے سے آپ کی کیٹیگری کوئی بات نہیں ہوئی؟ نہیں جی، کوئی بات آپ جائیں گے ملاقات کے لیے؟ چونکہ IMF اتفاق سے اسلام آباد میں کل منگل ہے، تو ملاقات کے لیے دوبارہ جائیں گے ڈیالہ؟ نہیں، کل تو وکلاء اور فیملی کا دن ہے، رفقا کا دن نہیں ہے، تو میں نہیں جاؤں گا۔ صوبے کے درمیان ایک بڑا تناؤ تھا، تو آج جو ملاقات ہوئی ہے سمجھا جائے کہ کوئی بریک تھرو ہوگا، کوئی پیش رفت ہوگی یہ صوبے اور وفاق کے درمیان؟ دیکھیں سے آپ کا مکالمہ ہوا ہے؟ دیکھیں جی، جو آج کی ملاقات تھی یہ اس عہدے کا تقاضا تھا جس عہدے پر میں بیٹھا ہوا ہوں۔ بحیثیت سیاسی ورکر شاید میں کبھی بھی وہاں نہیں بیٹھتا، لیکن میں نے جو ہے اپنے عوام کے لیے، اپنے صوبے کے لیے مناسب سمجھا، کیونکہ وہاں پر حالات سنگین ہوتے جا رہے ہیں، چاہے وہ فائنینشلی ہو اور چاہے بند کمروں کے فیصلوں سے ہو، تو اس کے حوالے سے میٹنگ ضروری تھی۔ شہباز شریف صاحب نے مجھے ملنے کی دعوت دی ہے اور آج میں آیا تھا، ان سے ملاقات ہوئی ہے۔ سب سے پہلے تو ہم نے بلوچستان کے واقعے پر ان سے اظہار تعزیت بھی کی ہے، اور دہشت گردی کی اس واقعے کی، دہشت گردی جہاں پر بھی ہوتی ہے ہم اس کی ہمیشہ سے مذمت کرتے آئے ہیں اور اس کے بعد بھی مذمت کریں گے انشاءاللہ۔ جو ہمارے صوبے کے مسائل ہیں، چاہے وہ NFC ہے، چاہے ہمارا CRBC ہے، چاہے ہمارا NHP ہیں، اور جتنے بھی ہمارے باقی بقایا جات ہیں وفاق پر، ان حوالے سے بات ہوئی ہے، اور دہشت گردی کے حوالے سے ایک مشترکہ لائحہ عمل پر بات ہوئی ہے، اور جو ہمارا AIP کا تقریباً 26 ارب روپے ابھی تک خیبر پختونخوا اپنی جیب سے مرج اضلاع میں، ہمارے جو قبائلی اضلاع ہیں اس میں لگا چکا ہے، تو اس بارے میں ہوئی ہیں۔ بہرحال شہباز شریف صاحب نے احسن اقبال صاحب کو اور باقی ٹیم کو ہدایت جاری کر دی ہے کہ وہ مزمل اسلم صاحب سے آج ہی اس حوالے سے میٹنگ کرے، اور جو ہر ممکن کوشش ہونی چاہیے کہ یہ مسئلے حل ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد جو ہیں 1-2 میٹنگز اور ہوں گی اسی حوالے سے جو ڈسکشن ہوئی، اور دہشت گردی کے حوالے سے بھی ایک میٹنگ 2 اور ہوں گی، تو اس میں جو ہیں باقاعدہ جب فیصلے ہوں گے تو وہ آپ کے سامنے رکھ دیے جائیں گے۔ ابھی ان باتوں پر ڈسکشن